अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान को मुकम्मल मार्शल लॉ के सुपुर्द कर दिया गया है। एक ब्लेटेंट, एक वस्तायत से भरा हुआ मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया है। अदालतों को कूड़ादान में फेंक दिया गया है और नवाज शरीफ 50 साल के बाद, जी हाँ, जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो 70 की दहाई में चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर बना था, उसके बाद फिर हालात आप सब ने देखे कि क्या हुए थे इस मुल्क के। 50 साल से कुछ ज़्यादा गुजर गया है। नवाज शरीफ को चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर मुसल्लत किया गया है। उनके पास कोई ओहदा नहीं है, वो किसी जगह से मुंतखब नहीं हुए, लेकिन सारा मुल्क नवाज शरीफ के हुक्म पर चलाया जा रहा है। अदालतें हों, ब्यूरोक्रेसी हो या वो और कोई भी इदारा हो, सब इस टाइम नवाज शरीफ के नीचे लगे हुए हैं। नाज़रीन इकराम, एक जानिब निगरान हुकूमत की जानिब से अल अज़ीज़िया केस में नवाज शरीफ की सज़ा मुअत्तल हुई। दूसरी जानिब एहतसाब अदालत ने नवाज शरीफ के न सिर्फ दायमी वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल किए, बल्कि उन पर से मफरूर का टैग भी हटाने का हुक्म दे दिया। जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस आमिर फ़ारूक ने नवाज शरीफ की हिफाजती ज़मानत में 26 अक्टूबर तक तोसी कर दी है और नैब को नोटिस जारी किया है कि अगर वो समझते हैं कि नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ गलत रेफरेंस दायर किया गया तो वो अपना रेफरेंस वापस ले लें। जबकि फरमाइश की गई है कि अदालतें ना सिर्फ बरी करें बल्कि फ़ैसले में किसी तरह सादिक और अमीन के अल्फाज भी डाले जाएं। नाज़रीन इकराम, अल अज़ीज़िया केस में जो सज़ा मुअत्तल की है निगरान काबीना ने, ये इख्तियार उनके पास है ही नहीं। 2020 में बुज़दार की जब हुकूमत थी तो नवाज शरीफ ने यह दरख्वास्त दी थी। ये दरख्वास्त मुस्तरद हो चुकी है। किसी भी काबीना को नज़र सानी का इख्तियार नहीं है, ऐसा कोई कानून नहीं है। ये फ़ैसला अदालत ने ही करना था। नवाज शरीफ अदालत से तिबी बुनियादों पर फ़रार हुए थे। इसी तरह अदालत ने उनको मफरूर और इश्तिहारी करार दिया था। इमरान खान की शौकत खानम की मेडिकल रिपोर्ट्स को मुस्तरद किया गया और इमरान खान को अदालती अहाते में गाड़ी नहीं लाने दी गई थी और कहा गया था कि पैदल चल के आओ। जुडिशल कॉम्प्लेक्स में इमरान खान को नहीं आने दिया जाता था गाड़ी समेत। लेकिन आज नवाज शरीफ को जाली रिपोर्टों पर ना सिर्फ रिलीफ दिया गया है, बल्कि नवाज शरीफ की गाड़ी बिल्कुल अदालत के अंदर जा रही है, क्योंकि उसे चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर लाया गया है। पाकिस्तान में जमहूरियत का बिस्तर मुकम्मल गोल कर दिया गया है। और नेक्स्ट मैं आपको बताता हूँ कि मार्शल लॉ के लिए इनका क्या कदम है जो इन्होंने उठाना है। मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी ये इसलिए नहीं लगा रहे कि लोग कहेंगे कि आपने पाबंदी इतनी बड़ी जमात पर लगा दी, ये क्या इलेक्शन हुए कि नवाज शरीफ अकेले भाग रहे हैं। लेकिन वाज़ेह कर दिया गया है जो लाइकली कैंडिडेट हैं तहरीक इंसाफ के, या जो खुद कैंडिडेट हैं, यानी जो टिकट होल्डर्स हैं या मुमकिन टिकट होल्डर्स हो सकते हैं, कि अगर अपनी जान प्यारी है, अपने बच्चों की जान प्यारी है, तो तुम टिकट वापस करोगे, अपने कागजात नामजदगी जमा नहीं करवाओगे। सबको वाज़ेह कर दिया गया है। यानी तहरीक इंसाफ को कागजात नामजदगी भी जमा नहीं करवाने दिए जाएंगे, क्योंकि इलेक्शन डे मैनेज करना नामुमकिन है। इस हद तक इस मुल्क में बदतरीन मार्शल लॉ नाफिज है। लेकिन अवाम भी इंतज़ार सिर्फ इलेक्शन तक करेगी। अगर इलेक्शन वाले दिन अवाम को अपनी मर्ज़ी के लोगों को वोट डालने का हक ना मिला तो फिर इसका रिएक्शन इंतहाई शदीद भी आ सकता है और वो कोई फिर बर्दाश्त नहीं कर सकेगा, क्योंकि ये मुल्क मज़ीद ऐसे चल नहीं सकता। इन्होंने नवाज शरीफ को बताया है कि आपको 70-80 सीटें दे देंगे। पीपल्स पार्टी को जितनी सीटें पहले नॉर्मली मिल रही हैं तकरीबन उतनी मिल जाएंगी। बाकी छोटी जमातों को सीटें दे के और तहरीक इंसाफ को लड़ने नहीं दिया जाएगा इलेक्शन। डरा धमका के उनके टिकट होल्डर्स को कागजात नामजदगी जमा कराने से रोक दिया जाएगा। जो 30-40 कागजात नामजदगी जमा करवाएंगे वो जीत जाएंगे, तो तहरीक इंसाफ जहाँ से लड़ेगी वहाँ से तो जीतेगी। तो 30-40 सीटें तहरीक इंसाफ को जीतने देंगे और इस तरह से एक चूचू का मुरब्बा तैयार होगा। असल हुकूमत बंद कमरों में बैठे चंद 22 ग्रेड के अफसरान चलाएंगे। सामने एक ऐसी हुकूमत होगी जो उन्हीं की मरहून मन्नत होगी। वो जब चाहेंगे हुकूमत गिरा देंगे, जब चाहेंगे हुकूमत में नए आदमी को लेकर आएंगे, किसी पहले वाले को माइनस करके किसी और को वज़ीर आज़म बना देंगे और ये सारा कंट्रोल वो अपने पास रखेंगे। और नवाज शरीफ इस ज़िल्लत आमेज़ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर की नौकरी करने के लिए तैयार है, जिसमें उसको सारा हुक्म पीछे से उन कुव्वतों का मानना पड़ेगा जिन्होंने मार्शल लॉ लगाया है। नाज़रीन इकराम, जो बंदा 3 बार वज़ीर आज़म रह चुका हो, ऐसी कौन सी कसर और कमी रह गई है जो वो मज़ीद ज़िल्लत के लिए सब कुछ मोल ले रहा है।
عوام میں جتنی نفرت نواز شریف اور ان کے سہولت کاروں کے لیے اس وقت ہے کبھی تاریخ میں کسی کے لیے نہیں ہوئی۔ تو جتنی نفرت مول لے کے یہ سب کیا کیوں جا رہا ہے، ایک وجہ ہے اور اس کو آپ نے سمجھنا ہے۔ نواز شریف اور سہولت کار ایک سیٹ سسٹم ہے جس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، یہ ایک مافیا کا نظام ہے۔ عمران خان کو کسی اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت نہیں ہے، کسی عدلیہ کی ضرورت نہیں ہے، کسی بروکریسی کی ضرورت نہیں ہے، کسی امپائر کو ساتھ ملانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں ایک پہلا ایسا لیڈر آیا ہے جو کسی کی مدد کے بغیر 2/3 اکثریت سے جیتنے کی پوزیشن میں ہے، ساری پارٹی ٹوٹنے کے باوجود 2/3 اکثریت سے جیتنے کی پوزیشن میں ہے۔ پارٹی نہ توڑتے تو شاید 3/4 ہوتی، اور اگر وہ 2/3 سے جیتتا ہے تو یہ جو مافیا نے بڑا کیئرفلی گرافٹڈ سسٹم بنایا ہے، یہ سسٹم تباہ ہو جائے گا۔ یہ سسٹم ایک بار ٹوٹ گیا تو جو ان سب کے کھابے لگے ہوئے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں، اور پاکستانی قوم ترقی کرنا شروع کرے گی، خوشحال ہونا شروع کر دے گی، اس کو مکمل تعلیم ملے گی، صحت ملے گی، انصاف ملے گا، روزگار ملے گا۔ تو یہ بنیادی چیزیں ہیں، یہ سب آپ کو ملتا ہے اگر مافیا کا سسٹم ٹوٹتا ہے، تب آپ کو یہ سب ملے گا۔ یہ اس سسٹم کو توڑنے نہیں دے رہے، کیونکہ نواز شریف اور اس کے سہولت کار الٹیمیٹ بینیفیشری ہیں اس سسٹم کے۔ پچھلے 40-50 سالوں میں اسٹیبلشمنٹ کو 2 بار مشکل پڑی ہے، دونوں بار نواز شریف نے ریسکیو کیا ہے۔ یہ اس لیے اتنے پیار اور محبت کا رشتہ ہے۔ پہلی بار جب بے نظیر لیٹ 80s میں ملک میں واپس آئی تھی، تب یہ نہیں چاہتے تھے کہ بے نظیر کسی طرح بھی حکمران بنے، پوری کوشش کی گئی ان کو روکنے کی، لیکن یہ روک نہیں سکے۔ پھر 2 سالوں میں محلاتی سازشیں کر کے نواز شریف کی IGI کے ذریعے رستہ روکا گیا بے نظیر کا، وہ پہلی بار ہوا تھا۔ میں بھٹو کے بعد کی بات کر رہا ہوں۔ اور دوسری بار جب عمران خان کو نکالا گیا تھا تو سب سے بڑا چیلنج، یعنی بے نظیر کا چیلنج تو کچھ بھی نہیں ہے جو ابھی عمران خان نے چیلنج دیا ہے، ایک بار پھر نواز شریف ریسکیو کرنے آ گیا ہے۔ تو یہ پیار محبت یک طرفہ نہیں، 2 طرفہ ہے۔ جب اس ملک میں جمہوریت کو کوئی ہلکا سا چانس ملنے لگتا ہے، نواز شریف جمہوریت کی پیٹھ میں چھرا گھونپتا ہے اور ریسکیو کر لیتا ہے اسٹیبلشمنٹ کو، طاقتوروں کو۔ جب اس ملک میں جمہوریت آنے لگتی ہے، جب پتہ چلتا ہے کہ عوام کی اب سنی جائے گی، عوام کی مرضی کے حکمران ہوں گے، نواز شریف ڈکٹیٹر اعلیٰ بن کے سامنے آ جاتا ہے۔ ایک بار پھر نواز شریف نے عوام کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے، جمہوریت کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے، آپ کی آزادی کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے، آپ کی خودداری میں چھرا گھونپا ہے، آپ کی صحت، تعلیم اور روزگار کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے۔ آپ کو اس میں سے کچھ نہیں ملے گا جب تک نواز شریف سہولت کاروں کی دلالی کرتا رہے گا۔ جب تک نواز شریف انہیں ریسکیو کرتا رہے گا، جب قوم انہیں ان کے اصل جاب کی طرف بھیجنے کے قریب آتی ہے، نواز شریف آ کے انہیں ریسکیو کر لیتا ہے ہمیشہ، اور یہ سلسلہ مسلسل چل رہا ہے اور نہ جانے اور کتنے سال چلے گا، لیکن بالآخر عوام نے ہی فیصلہ کرنا ہے۔ جو انہوں نے سوچا ہوا ہے کہ ہم کسی کو کاغذات نامزدگی بھی نہیں جمع کرانے دیں گے، یہاں آپ کو سٹینڈ لینا پڑے گا، وہاں کی عوام کو علاقے کے لیڈر کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا، وہ جو بھی مرضی ہو، ان نون بندہ بھی ہو، عمران خان اس کو ٹکٹ دے رہا ہے، آپ کو اس کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا اور اس کو مکمل سپورٹ دینی پڑے گی، اس کی حفاظت کرنی ہوگی۔ اسے کسی کمپین کی ضرورت نہیں ہے، وہ بس اپنے گھر میں 1-2 مہینے جو کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے بعد گزارنے ہیں، وہ اپنے گھر میں رہے یا کہیں غائب ہو جائے۔ تو عوام الناس کو پوری کوشش کے ساتھ اپنے کینڈیڈیٹس کی حفاظت کرنی ہوگی، یہ آپ کی آزادی کی قیمت ہے جو آپ نے چکانی ہے، ورنہ یہ جو قابض قوتیں ہیں یہ تیار بیٹھے ہیں آپ کا حق چھیننے کے لیے، آپ کو مزید محکوم بنانے کے لیے، بچوں کا مستقبل تباہ و برباد کرنے کے لیے۔ ان کو صرف آپ روک سکتے ہیں، آپ کا عزم روک سکتا ہے، آپ کا حوصلہ روک سکتا ہے، آپ کی جد و جہد روک سکتی ہے۔ آپ دیکھیں کہ عمران خان کو عدالتیں ریلیف نہیں دے رہی، جبکہ نواز شریف کو عدالت جانا ہی نہیں پڑ رہا، اور نگران حکومت ریلیف دے رہی ہے۔ اگر نگران حکومت کے پاس اتنی طاقت ہے تو وہی نگران حکومت عمران خان کو بھی جیل سے نکال سکتی ہے، کیونکہ عمران خان کو اس وقت کسی جرم کی سزا میں جیل نہیں ہے، صرف ایک کیس چل رہا ہے جس میں وہ ایک ملزم کی حیثیت سے جیل میں ہے، جس کو نگران حکومت جب چاہے چھوڑ سکتی ہے، کسی عدالت کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ نہیں کیا جا رہا۔ کیوں؟ کیونکہ نواز شریف نے جب ایک نوکری دی تھی تو وعدہ لیا تھا کہ میں ریس میں اکیلا بھاگوں گا، اور اس طرح نواز شریف کو ریس میں
अकेला भागने के लिए हर किस्म का कानून और आइन तोड़ा गया है और आवाम के सामने नंगा नाच नाचा जा रहा है। इस कदर नंगा नाच ना मुशर्रफ ने कभी किया था, ना ज़िया ने किया था, ना यहया खान ने किया था और ना ही अयूब खान ने किया था, जितना नंगा नाच इस वक्त नाचा जा रहा है। और इसको सिर्फ अवाम बदल सकते हैं, तब्दील कर सकते हैं। आपको तो जिदोजहद करनी पड़ेगी, आप खुद नहीं करेंगे तो ये आपके सरों पर आन पड़ेगी और आपको करनी फिर भी पड़ेगी। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।